बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक और बड़ा स्कैंडल सामने आ गया है कि 28 तारीख तक इमरान खान की सहूलतकारी की जा रही थी। मैं आज आपको सबूतों के साथ साबित करूंगा कि नून लीग आज भी हल्क बगलोल की सहूलतकारी कर रही है, आज भी उसकी मुबैना करप्शन और मुबैना कत्लो गारत पे पर्दे डाल रही है। मैं सबूतों के साथ साबित करूंगा, अभी आपको सब कुछ दिखाता हूं। आपको याद होगा मैंने स्टोरी की थी, ज्यादा देर नहीं गुजरा, कल की बात है, कि किस तरीके से विकीपीडिया को पाकिस्तान में पहले स्लो किया गया फिर बंद किया गया। पाकिस्तान में बताया गया कि कुछ सेक्रिलिजियस कुछ हुआ है विकीपीडिया पे, जिसकी वजह से हमने बंद कर दिया, मतलब मजहब की तौहीन हुई है। सबसे पहले तो ये इतनी गलत हरकत इन्होंने की है कि एक ऐसे बंदे को जिसको पूरी कौम ही गद्दार समझती है, उसको इन्होंने आला तरीन मजहबी शख्सियत करार दिया और फिर कहा जी कि कोई तौहीन मजहब हुई है, जिसकी वजह से हमने विकीपीडिया को बैन किया है। आज आपको सबूत दिखाने जा रहा हूं। विकीपीडिया का आर्टिकल जो इस वक्त जिस सूरत हाल में है, पहले वो हम देखते हैं, फिर आपको मैं कुछ और सबूत दिखाता हूं ताकि आपको पता चले कि पाकिस्तान में हुआ क्या है। ये बाजवा के ऊपर जब आप जाते हैं तो ये आर्टिकल मिलता है। इसमें उसकी अर्ली लाइफ, एजुकेशन, मिलिट्री कैरियर के बारे में बात, इसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होते हुए क्या क्या कारनामे किए वो सारा लिखा हुआ है। और इसके साथ आप नीचे आए तो बाजवा डॉक्ट्राइन का जिक्र है और नीचे पर्सनल लाइफ, बस ये सारा कुछ है। ठीक है जी, ये मौजूदा आर्टिकल की सूरत हाल है। इसमें कुछ सबूत मौजूद हैं, वो मैं आपको भी आगे चल के दिखाता हूं, लेकिन अब आपको पहले वो चीज दिखाना चाहता हूं। ये है वो पूरा पार्ट जो डिलीट कर दिया गया है। इसमें बाजवा की फैमिली की जायदादों की बात हो रही है, इसमें अरशद शरीफ के मर्डर की बात हो रही है, इसमें इमरान खान की हुकूमत गिराने की बात हो रही है। ये तीनों चीजें गायब कर दी गई हैं विकीपीडिया के इस आर्टिकल से। इस हुकूमत ने क्या किया है मैं आपको बताता हूं, लेकिन पहले आप ये सारा हिस्ट्री का हिस्सा बना लें अपना। ये असल आर्टिकल है, मैं आपको ये सारा दिखा रहा हूं ताकि आप ये सेव कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें। ये जिस चीज को छुपाना चाहते हैं हमको वो पूरी दिखाएंगे। ये इसका दूसरा पार्ट, ये इसका तीसरा पार्ट, ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं रोक के, ये चौथा पार्ट, और ये वो कंट्रोवर्सी वाला पार्ट है जो डिलीट किया गया है, और ये फाइनल पार्ट जिसमें नीचे करप्शन चार्जेस का भी जिक्र है, ये आप देख सकते हैं नीचे। ये था वो असल विकीपीडिया का आर्टिकल जिसको चेंज करके अब वाला आर्टिकल आ गया है, जिसमें मैं आपको बताता हूं कि इन्होंने क्या गेम डाली है। आपको मैंने बताया था कि एक बंदा है अशरफ, सारे एडिटिंग्स कर रहा है, बार बार जब भी असल आर्टिकल आता है वो एडिट करके सारी इसकी करप्शन या वाइवर जो भी इल्जाम हैं वो डिलीट कर देता है। ये लास्ट एडिट 5 फरवरी को जो हुआ आप देख सकते हैं, ये उसी अशरफ नामी बंदे ने दोबारा किया। ये मुबैना तौर पे कंपनी के लिए काम करता है, ये बेशुमार एडिट्स करता है कंपनी के लिए। इसने एडिट किया, उसके बाद फिर किसी ने कोशिश की ठीक करने की, तो क्या नतीजा निकला वो मैं आपको दिखाता हूं। ये आपको सोर्स दिखा रहा हूं, अब आप यहां पढ़ें क्या लिखा हुआ है। दिस पेज इज करंटली प्रोटेक्टेड सो दैट ओनली एक्सटेंडेड कंफर्म्ड यूजर्स एंड एडमिनिस्ट्रेटर्स कैन एडिट। इसका मतलब क्या मैं आपको समझाता हूं। जो एक्सटेंडेड यूजर्स हैं, मतलब वो यहां लिखा हुआ भी आएगा, बल्कि मैं क्लिक करता हूं आपको दिखाता हूं कि ये कहां से प्रोटेक्टेड है। ये सील लगी हुई है इस पे कि एक्सटेंडेड कंफर्म्ड प्रोटेक्शन ये होती है कि 30-500 प्रोटेक्शन, यानी सिर्फ वो लोग इसको अब एडिट कर सकते हैं जो कंफर्म्ड यूजर हैं, जिन्होंने कम से कम 30 दिन विकीपीडिया पे एडिटिंग वगैरह की है और कम से कम 500 मुख्तलिफ एडिटिंग वो कर चुके हैं विकीपीडिया पे। अब इस पेज को सिर्फ वो लोग एडिट कर सकेंगे, कोई आम बंदा इसमें अब मालूमात नहीं डाल सकेगा। ये काम किया, इसके अलावा क्या किया वो भी आपको दिखाता हूं। ये जो सर्कल में हुआ है, ये आर्टिकल प्रोटेक्ट करवा दिया गया है 5 अगस्त 2023 तक, यानी 5 अगस्त 2023 तक कोई आम बंदा इसको एडिट नहीं कर सकता अनलेस आपने 500 दफा विकीपीडिया में एडिटिंग की हो, आप इस आर्टिकल को एडिट नहीं कर सकते। इसके साथ ऊपर बड़ी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है, छोटा सा ये लिखा हुआ आप पढ़ें, टाइप हुआ करप्शन। इस पूरे आर्टिकल में लफ्ज करप्शन को डिलीट कर दिया गया है। मैं फिर दोहराता हूं, इस पूरे आर्टिकल में लफ्ज करप्शन को डिलीट कर दिया गया है। अरशद शरीफ के मर्डर का जो उनकी वालदा ने इल्जाम लगाया था वो पूरा हिस्सा डिलीट कर दिया गया है। इमरान खान के खिलाफ जो हुकूमत गिराने में किरदार था, ऐसा भी कोई पार्ट अगर था जो समझा जाता था जिस पर इल्जाम आया कि अरशद शरीफ ने वो कौन था प्रोग्राम किया था, ये सब कुछ डिलीट कर दिया गया है। दोबारा देख लें ताकि आपको जहन में आ जाए कि मैं क्या चीज आपको दिखा रहा हूं। यह है वो कंट्रोवर्सी वाला हिस्सा जो डिलीट किया गया है। इस कंट्रोवर्सी वाले हिस्से में इसकी जायदाद जो फैक्ट फोकस ने स्टोरी करके बताई थी, इसके बाद जो इमरान खान के हवाले से जो कुछ हुआ वो भी,
اور جو ارشد شریف کے حوالے سے ہوا وہ بھی جس میں صاف صاف لکھا ہوا ہے، ارشد شریف کی والدہ نے چیف جسٹس آف پاکستان کو ریکویسٹ کیا تھا کہ جنرل باجوہ اور اس کے ساتھ دوسرے ملٹری آفیسرز کو چارج کرو کیونکہ انہوں نے میرے بیٹے کی ٹارگیٹڈ، پری میڈیٹیٹڈ، پلانڈ اور کیلکولیٹڈ مرڈر کیا ہے، اور کہا کہ جب سے میرے بیٹے نے وہ کون تھا پروگرام کیا تھا اس کو دھمکیاں مل رہی تھیں ان لوگوں کی طرف سے۔ یہ سب کچھ ڈیلیٹ کروا دیا گیا ہے ویکیپیڈیا سے۔ اگر کچھ غلط نہیں کیا تو ڈیلیٹ کیوں کروا رہے ہو؟ کیوں لاک لگوا رہے ہو پیج کے اوپر؟ کیوں گھبرائے ہوئے ہو؟ کون بچا رہا ہے؟ وزیر اعظم نے ویکیپیڈیا فوری بحال کرنے کی ہدایت کر دی۔ واہ شہباز، سپیڈ کیا تیری باتیں ہیں۔ پہلے بند کیا، جب کرپشن لفظ مٹ گیا، جب مرڈر کا الزام مٹ گیا تو فوراً بحال کر دیا۔ لیکن پہلے کیا کہا؟ یہ ذرا سنیں، یہ کتنے نیچ لوگ ہیں کہ جی مذہب کی توہین ہوئی ہے ویکیپیڈیا پہ، ہم اس لیے بلاک کر رہے ہیں۔ یہ تھی وہ مذہب کی توہین کہ بغلول کے اوپر جو الزامات لگائے گئے ہیں، جو فیکٹ ہے کہ ارشد شریف کی والدہ نے یہ کہا ہے، یہ فیکٹ ہے، بالکل فیکچول بات ہے۔ اگر ایڈٹ ہو سکتا، میں نے 500 دفعہ کیا ہوتا تو میں ان کو دکھاتا ویکیپیڈیا والوں کو کہ یہ تو فیکچول بات ہے، میں آپ کو لیٹر دکھا سکتا ہوں کہ اس میں انہوں نے یہ سب کچھ لکھا ہے۔ یہاں تو نام بھی نہیں لکھے، انہوں نے تو نام باقیوں کے بھی لکھے تھے۔ ذرا امیجن کریں، یہاں صرف باجوہ اور اس کے ملٹری آفیسرز کا کہا گیا ہے، کسی کا نام نہیں، تو کس کو بچا رہے ہیں؟ باجوہ کو ہی بچا رہے ہیں نا۔ کون بچا رہا ہے؟ نون لیگ۔ وہ نون لیگ جو کہتی ہے کہ باجوہ عمران خان کی 28 نومبر تک سہولت کاری کرتا رہا ہے۔ وہ نون لیگ جو نواز شریف کے حکومت جانے کا الزام باجوہ پہ لگاتی ہے، وہ نون لیگ جو کہتی ہے کہ پاکستان آج جن مسائل کا شکار ہے 5 کا ٹولہ اس کا ذمہ دار ہے جو عمران خان کو لے کر آیا تھا، اور ان کا سرغنہ کسے بتاتی ہے؟ باجوہ کو۔ اس باجوہ کی سہولت کاری نون لیگ کر رہی ہے۔ شہباز شریف کے آرڈر پہ باجوہ کو بچانے کے لیے ویکیپیڈیا بین ہوتا ہے، شہباز شریف کے آرڈر پہ باجوہ کو بچانے کے بعد سارا آرٹیکل ڈیلیٹ کرنے کے بعد جو کنٹروورسی والا پارٹ تھا بحال کر دیا جاتا ہے ویکیپیڈیا، کیونکہ اب پتا ہے کوئی ایڈٹ نہیں کر سکے گا۔ اس طرح کے گندے کھیل پاکستان میں کھیل رہے ہیں۔ تو دوبارہ جب مریم نواز آگے کسی جلسے میں بولے گی نا کہ عمران خان کی سہولت کاری فلاں فلاں نے کی تھی، تو اس سے پوچھنا کہ تم اس کو کیوں بچا رہے ہو؟ اس پہ جو الزامات لگے تم تو ویکیپیڈیا پہ اس پہ حرف نہیں آنے دے رہے۔ اگر اس نے کچھ غلط کیا تھا آرٹیکل 6 لگاؤ، اگر فیض حمید نے کچھ غلط کیا تھا آرٹیکل 6 لگاؤ۔ اور وہ ایک پاپا جونز ہوتے تھے، نواز شریف نے کہا تھا کہ پاپا جونز والا جو ہے اس نے بلوچستان میں میری حکومت گرائی تھی، آرٹیکل 6 لگنا چاہیے اس پہ، اس نے غداری کی تھی، لگاؤ آرٹیکل 6۔ لیکن جو بوٹ تلموں سے چاٹنا شروع کرتے ہیں وہ صرف یہ باتیں پبلک کنزمپشن کے لیے کرتے ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بھی آج بتا دوں، کمپنی کو عمران خان کے کھڑے ہونے سے مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صرف باتیں نہیں کر رہا پبلک کنزمپشن کے لیے، ہی مینز بزنس۔ جبکہ دوسری طرف پتا ہے کہ نہ پبلک ان کی باتوں پہ بلیو کرتی تھی، نہ وہ ایکچولی یہ چاہتی ہیں ایسا کچھ کرنا، احتساب کرنا کسی کا۔ یہ کمپنی کو بات پتا ہے، حقیقت پتا ہے، ان کی اوقات پتا ہے ان کی، اس لیے یہ لوگ واپس آ گئے اور ایکسیپٹیبل ہیں۔ اور عمران خان اسی لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے کہ یہ ساری باتیں جو وہ آج کر رہا ہے رول آف لا کی، سب کو قانون کے نیچے لانے کی، وہ ان پہ عمل کرنا چاہتا ہے۔ یہ ہے بنیادی لڑائی۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔